बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, इस वक्त जो एनुअल किड्स ग्रूमिंग कंपटीशन का जो फाइनल तकरीब है वो इस वक्त जारी है। आइए हम आपको लेकर चलते हैं उस फाइनल तकरीब में और दिखाते हैं कि नन्हे बच्चों की परफॉर्मेंस क्या है और कौन कौन मेहमान खुसूसी वहाँ पर खिताब कर रहे हैं। काबिल एहतराम वाहिदीन इलाका उस्ताद इकराम और मेरे प्यारे प्यारे बच्चियाँ और बच्चे, अस्सलाम वालेकुम। मुझसे पहले काफ़ी लंबी बातें हो चुकी हैं, उस मिसाइल की तरफ भी निशानदेही की गई है। वक्त बहुत ज़्यादा हुआ, बल्कि मैंने रिक्वेस्ट की है, मैंने कहा लोग काफ़ी देर से बैठे हैं, शायद बच्चे भी भूखे होंगे, तो इसको थोड़ा महदूद कर लिया जाए। तो मुख्तसर सी बात ही करूँगा जी। सबसे पहले मैं उस्ताद इकराम जो कि कम तर वसाइल में और तादाद में भी टीचर्स कम है, जिसकी निशानदेही आपने भी की और ये पूरे डिस्ट्रिक्ट में ये हमारा मामला है। इंशाल्लाह कोशिश है हमारी हुकूमत की और इस हल्के में भी इंशाल्लाह कोशिश है कि हम बहुत जल्द आपको कोशिश करेंगे रेगुलरली उसको हम टीचर पूरे हों, चाहे वो प्राइमरी सेक्टर हो, हमारे मिडल्स हैं, हाई हैं, इसी तरह फीमेल सेक्टर में भी इंशाल्लाह हमारी कोशिश है और टारगेट है कि विद इन ईयर्स हम तो बाद में जो ये बहुत बड़ी कमी है टीचर्स की, जिसकी वजह से तालीम हर्ज हो रही है और बच्चे शायद एक टीचर या दो टीचर के लिए मुमकिन नहीं होता कि वो इसको कर सकें। तो उसके लिए इंशाल्लाह जल्द से जल्द हम कोशिश करेंगे। यहाँ पे बात की है कि साहब ने हार्ड एरिया जो अलाउंस होता है आपका विली अलाउंस, उसके लिए मैंने इनसे कहा था कि मुझे आप एक रिक्वेस्ट दें और मैं इसके लिए कोशिश करूँगा कि बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे जो टीचर्स हैं वो कम तर वसाइल के अंदर रहते हुए बड़ी मेहनत करते हैं। आज जो यहाँ जो ये इवेंट है ये बताता है, मुझे यहाँ किसी टीचर ने जिक्र भी किया कि हम खाना भी वहाँ पकाते थे और रात देर तक रहते थे। तो भाई मैं अपने इन उस्ताद इकराम से ये जरूर अर्ज करूँगा, देखिए ये कोई पेशा नहीं है, इसको समझना है आपने। दूसरे प्रोफेशन की तरह ये प्रोफेशन नहीं है, ये दर हकीकत एक मनसब है और एक मुकद्दस फरीजा है। उस्ताद होना इसलिए नहीं है कि उसको तनख्वाह मिलती है और बस ठीक है वो, ये तो समझे आप एक मुकद्दस फरीजा है। और जो उस्ताद अपनी इस जिम्मेदारी को अपने उस मनसब के मुताबिक अदा करते हैं तो दुनिया में भी उनकी इज्जत है और अल्लाह के यहाँ भी उनकी इज्जत है, वो मेहमान है कौम के। तो आप कम वसाइल में जो कर रहे हैं मैं सलूट करता हूँ आपकी इस काविशों को, लेकिन मैं समझता हूँ कि आपका मनसब का तकाजा भी ये है कि आप कम वसाइल में भी कोशिश करें। आप मेहमान हैं इन बच्चों के, आप कल शागिर्द थे, मैं कल शागिर्द था, आज आप उस्ताद हैं। किसकी बदौलत? एक उस्ताद ने दिया जलाया और आज आप जो हमारे वो अपनी जिम्मेदारी देंगे। शायद वो लोग हम इससे भी कम तर वसाइल के अंदर काम करते थे। एजुकेशन सेक्टर जो है इसमें दुनिया पूरी में जो सिविलाइज सोसाइटीज हैं हमारी या जो मुल्क हैं वो सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट इसमें करती है। हमारी बदनसीबी ये थी कि सबसे कम तर इन्वेस्टमेंट जो थी वो हुकूमतें इसमें करती रही हैं। ये बहुत बड़ा खला है, हम बहुत पीछे रह गए दीगर अक़वाम से, जो डेवलप्ड कंट्रीज हमसे पीछे हैं। तो ये कमी और किसी ने आगे नहीं पूरी करनी। आप पे ये आपके इन कल्लों पे ये बोझ होगा। आपको मैं सलूट करता हूँ, सलाम करता हूँ। मैं समझता हूँ कि आप उन लोगों में से जो एक बुरी हालत की एजुकेशन को एक अच्छी हालत में ले जाने में अपना रोल अदा करते हैं, आप यकीनन आप तारीफ के लायक हैं। ये जो कमी है, इस कमी को देखिए, मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि हम कौम नहीं बन सकते। मुझे कुछ लोग इतराफ भी करते हैं, मैं कहता हूँ कि वी आर ए क्राउड नॉट अ नेशन। हजूम है, कौम नहीं है। वजह क्या है? हमारी जो एजुकेशन थी वो बहुत सॉलिड ग्राउंड पे नहीं थी, उस पर तवज्जो नहीं दी गई। अब ये पिछले कुछ अदवार में चीजों को बेहतरी की तरफ लेके जाने की कोशिश की जा रही है, उसमें आप पे भी वजन आएगा, आप पे भी बोझ आएगा। मैं आपकी काविशों को सलूट करता हूँ, मैं आपकी मेहनत को सलूट करता हूँ। मैं एडमिन साइड के जो हमारे बैठे हुए हैं तो हम आपकी एजुकेशन एडमिन साइड जो है, मैं समझता हूँ कि इनकी काविशों को मैं सलूट करता हूँ कि ये कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये करनी होगी। अगर नहीं करेंगे तो फेल और बाबा पढ़ाते बाबा भी दुनिया से चला जाता है, तो जो बाबा पढ़ रहा होता है वो भी दुनिया से चला जाता है। यहाँ पे बात हुई, यूं साहब मेरे बड़े अच्छे मेहरबान है, दोस्त भी हैं, इन्होंने बात की बिल्कुल जरूरत है।
میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک میں اس کی بھی کمی ہے اور اس کو سیریسلی گورنمنٹ ٹیک اپ کر رہی ہے کہ حکومت جو ہے اس میں بیٹھتے ہیں تو یہ سجیشن آ رہی ہوتی ہیں. لیکن صرف ایجوکیشن جو عام ڈگریز ہیں اس سے یہ میں نہیں کہتا کہ یہ نہیں ہونی چاہیے، لیکن دیگر اگر دنیا میں آپ لوگوں کو دیکھیں، آپ اپنے ہمسائے ملک جو ہے ہمارا انڈیا اس کو دیکھیں تو اس نے پروفیشنل اور جو یہ کیا کہنا چاہیے ووکیشنل اور دوسری کیا ہوتی ہے اسکل ٹریننگ، اس کے لیے اس نے بہت سی چیزیں بنا لی ہیں. اور دنیا میں بھی دیکھیں تو آئی ٹی میں دیکھیں گے تو آپ کو دنیا میں جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں اس میں 50% انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں اور شاید 50% پوری دنیا سے لوگ آئے ہوتے ہیں. ہمارا اس میں تناسب بہت کم ہے، ڈگریاں ہمارے پاس ہیں، نوکریاں نہیں ہیں. میرے خیال میں یہ جو ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ کی بات ہو رہی ہے یہ بھی ہونا ضروری ہے. لوگوں کو اس کے مواقع ملتے ہیں روزگار کے لیے. ضروری نہیں ہوتا کہ آدمی کو ٹیکنیکل اگر وہ اس کے پاس کوئی اسکل آ جاتی ہے تو وہ کوئی سرکاری نوکری ڈھونڈے، وہ اپنا کر سکتا ہے. اس پہ کام بھی ہو رہا ہے، کچھ چیزیں اس میں ڈسکس بھی ہوئی ہے میری سی ایم سے. انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ لوگوں کی جس طرح دلچسپی ہے ایجوکیشن میں، جس طرح آپ کی باقی چیزوں میں ہے، تو انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی یہ چیزیں بہتر سے بہتر ہوں. میں کم وقت میں اپنی بات کو سمیٹنا چاہوں گا کیونکہ آپ لوگوں کو شاید بہت زیادہ ٹائم انتظار بھی کرنا پڑا. بچے ہیں چھوٹے چھوٹے، شاید ان کو بھی اپنے گھروں میں جانا ہوگا. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حافظ ناصر ہو. السلام علیکم. بہت جلد جو ہے یہ ہمارا سب ڈویژن اور تحصیل لورا جو ہے جلد سے جلد فنکشنل ہوگی اور زیادہ سے زیادہ لوگ اور ان کی کارکردگی اور پرفارمنس دیکھی. یقیناً ان بچوں کی کارکردگی اور پرفارمنس کے پیچھے ان کے اساتذہ کرام کی محنت چھپی ہوئی ہے جو شب و روز کی انتھک محنت اور کاوش سے بچوں کو نہ صرف نصابی سرگرمیوں لیکن ان کی محنت کے اطراف میں کم تر وسائل سکتے ہیں. تعداد میں بھی ٹیچرز کم ہے جس کی نشاندہی آپ نے بھی کی خوبصورت پروگرام کو ارینج کرنے اور ان بچوں کو کوشش ہے ہماری حکومت کی اور یہاں سب لیول تک پہنچانے میں جو ان کی محنت اور کاوش ہے ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. بالخصوص ہمارے سب سنگل ٹیچر سکول جو ہے جہاں پہ ایک ٹیچر ہے اس کے پاس 6 کلاسز ہیں تو بڑی محنت سے اور بڑی جانفشانی سے وہ کام کر رہے ہیں اور نہ صرف بچوں کو ان کا نصابی جو کتابیں ہیں وہ پڑھا رہے ہیں بلکہ اس طرح کے پروگرامز کے لیے بھی ان کو تیار کرتے ہیں. اور اتنا اچھا جو پروگرام ہم نے دیکھا جو یکم نومبر سے شروع ہوا تھا اور آج اس کا آخری دن ہے تو یقیناً اس کے پیچھے ان اساتذہ کرام کی محنت اور کاوش ہے. اور ان کلاسز کے سبجیکٹس کو اگر کاؤنٹ کیا جائے تو مور دین 50 سبجیکٹس بنتے ہیں اور وہ ٹیچر پڑھانے کے ساتھ ساتھ پی ٹی سی کے فرائض بھی وہ ساتھ جو کام وغیرہ ہیں ان کو سر انجام دینے کے بعد وہ بچوں کے اوپر اتنی محنت کرتا ہے اس تحصیل لیول پہ آ کے اسٹیج پہ آ کے پرفارم کرتے ہیں. تو میں اکثر ان ٹیچرز کے لیے پرائمری ٹیچرز بھی اسکول گھر میں ہم 2 بچے نہیں سنبھال سکتے، وہ 100-150 بچے 1 یا 2 ٹیچر اور پھر وہ ان کو اتنا گروم کر کے لاتے ہیں کہ یہاں پہ آ کے پرفارم کرتے ہیں. تو میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ وہ پرائمری ٹیچر بیچارہ پاگل کیوں نہیں ہوتا جس کے سامنے اور اوپر سے ہر وقت کچھ پی ٹی سی کے جو کام ہے وہ بھی کمپلیٹ کروانے ہیں اور جناب بچوں کو بھی ریزلٹ بھی آپ نے تیار کروانا ہے. تو اس ہماری جان پہ دورا عذاب ہے ہماری جان پہ دورا عذاب ہے کہ ہمیں صرف دیکھنا ہی نہیں سوچنا بھی ہے. اور ہمارے سامنے جو مسائل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں.